बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन करام, आज आपकी खिदमत में नमरूद और हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक जो तारीख़ साज मुनाजरा हुआ था वो क्या है, वो आपकी खिदमत में पेश करूँगा। इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर आने वाले नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी फरमा लीजिए। याद रहे कि नमरूद और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह का मनाजरा जिसकी ज़ोइदात कुरान मजीद में मज़कूर है। नमरूद कौन था? बड़े तने का बहुत बड़ा बादशाह था। सबसे पहले उसने अपने सर पर ताज शाही रखा और खुदाई का दावा करने लगा। ये वलदु ज़ना और हरामी था और इसकी माँ ने ज़ना करा लिया था जिससे नमरूद पैदा हुआ था। सल्तनत का कोई वारिस पैदा नहीं होता था तो बादशाहत खत्म हो जाती, लेकिन ये हरामी लड़का बड़ा होकर बहुत इकबाल मंद हुआ और बहुत बड़ा बादशाह बन गया। मशहूर है कि पूरी दुनिया की बादशाही सिर्फ 4 ही शख्सों को मिली, जिनमें से 2 मोमिन थे और 2 काफिर। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हजरत जुल्करनैन तो साहिबान ईमान थे और नमरूद बख्त नसरिया ये दोनों काफिर थे। और ये 4 बादशाह ऐसे थे जिन्होंने बैक वक्त पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की थी। 2 मुसलमान और 2 काफिर थे। नमरूद ने अपनी सल्तनत भर में ये कानून नाफिज कर दिया था कि उसने खुराक की तमाम चीजों को अपनी तहवील में ले लिया था। ये सिर्फ उन्हीं लोगों को खुराक का सामान दिया करता था जो लोग उसकी खुदाई को तस्लीम करते थे। चुनाचे एक मर्तबा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गल्ला लेने के लिए तशरीफ ले गए तो उस खबीस ने कहा कि पहले तुम मुझको अपना खुदा तस्लीम करो, जब ही मैं तुम्हें गल्ला दूंगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में अलल ऐलान फरमा दिया कि तू झूठा है, मैं सिर्फ एक खुदा जो वहदहू ला शरीक है उसकी इबादत करता हूं। ये सुनकर नमरूद जो है वो आपे से बाहर हो गया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दरबार से बाहर निकाल दिया और एक दाना भी नहीं दिया। और आपके चंद मुत्तबईन जो मोमिन थे भूख की शिद्दत से परेशान होकर जान बलब हो गए। उस वक्त आप एक थैला लेकर एक टेले के पास तशरीफ ले गए और थैले में रेत भर कर लाए और खुदावंद कुद्दूस से दुआ मांगी तो वो रेत आटा बन गई और उसने आपको अपने आप को और मुत्तबईन को खिलाया और खुद भी खाया। फिर नमरूद की दुश्मनी इस हद तक बढ़ गई कि उसने आपको आग में डलवा दिया, मगर वो आग आप पर गुलजार बन गई और आप सलामती के साथ उस आग से बाहर निकल आए और अलल ऐलान नमरूद को झूठा कहकर खुदाए वहदहू ला शरीक लहू की तौहीद का चर्चा करने लगे। नमरूद ने आपके कलमा हक से तंग आकर एक दिन आपको अपने दरबार में बुलाया। और अब जरा दिल थाम के सुनिए कि नमरूद और हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरमियान एक तारीखी मनाजरा वो क्या होता है। नमरूद कहने लगा, ए इब्राहीम बताओ तुम्हारा रब कौन है जिसकी इबादत की तुम लोगों को दावत दे रहे हो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए नमरूद मेरा रब वही है जो लोगों को जिलाता और मारता है। नमरूद कहने लगा, ये तो मैं भी कर सकता हूं। चुनाचा उस वक्त उसने 2 कैदियों को जेल खाना से दरबार में बुलाया। एक को मौत की सजा हो चुकी थी और दूसरा रिहा हो चुका था। नमरूद ने फांसी पाने वाले को तो छोड़ दिया और बेकसूर को फांसी दे दिया और बोला कि देख लो, जो मुर्दा था मैंने उसको जिला दिया और जो जिंदा था मैंने उसको मुर्दा कर दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने समझ लिया कि नमरूद बिल्कुल ही अहमक और निहायत ही घामुड़ आदमी है जो जिलाने और मारने का मतलब ही नहीं समझता।
اس لیے آپ نے اس کے سامنے ایک دوسری بہت ہی واضح اور روشن دلیل جو ہے وہ بیان فرمائی اور فرمایا کہ اے نمرود، میرا رب وہی ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو بھی خدا ہے تو ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دے۔ حضرت ابراہیم کی یہ دلیل سن کر نمرود حیران ہو گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا۔ اس طریقے سے آپ نے یہ مناظرہ جو ہے وہ جیت لیا اور یہ مناظرہ ختم ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مناظرے میں فتح مند ہو کر دربار سے باہر تشریف لائے اور توحید الہی کا واز علل اعلان فرمانا شروع کر دیا۔ اس پورے واقعے کو قرآن کریم نے یوں بیان فرمایا، الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت۔ اس کا ترجمہ، اے محبوب، کیا تم نے نہ دیکھا تھا کہ اسے جو ابراہیم سے جھگڑا اس کے رب کے بارے میں، اس پر کہ اللہ نے اسے بادشاہی دی، جبکہ ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو جلاتا اور مارتا ہے، بولا میں بھی جلاتا اور مارتا ہوں۔ ابراہیم نے فرمایا میرا رب تو وہ ہے جو سورج کو لاتا ہے مشرق سے، اگر تو بھی رب ہے تو اس کو مغرب سے لا۔ تو جب اس نے یہ سنا تو کافر جو ہے وہ ہکا اور بکا رہ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خداوند تعالیٰ کی توحید کے اعلان پر پہاڑ کی طرح قائم تھے اور نمرود کی بے شمار فوجوں سے نہ ہی تو خائف ہوئے، نہ اس کے ظلم اور جبر سے مرعوب ہوئے، بلکہ اس کے ظالم نے آپ کو آگ کے شعلوں میں ڈلوا دیا۔ اس وقت بھی آپ کے پائے عزم اور استقلال میں بال برابر لغزش نہیں ہوئی اور آپ برابر نعرہ توحید جو ہے وہ بلند کرتے رہے۔ پھر اس بے رحم نے آپ پر دانا پانی بند کر دیا، اس پر بھی آپ کے عزم اور استقامت میں ذرہ برابر فرق نہیں آیا۔ پھر اس نے آپ کو مناظرے کا چیلنج کیا اور دربار شاہی میں جو ہے وہ طلب کیا تاکہ شاہی روب دبدبہ دکھا کر آپ علیہ السلام کو مرعوب کر دیں، لیکن آپ نے بالکل بے خوف ہو کر مناظرے کا چیلنج قبول فرمایا اور دربار شاہی میں پہنچ کر ایسی مضبوط اور دندان شکن دلیل پیش فرمائی کہ نمرود کے ہوش اڑ گئے اور وہ ہکا بکا رہ کر لاجواب ہو گیا اور خاموش ہو گیا، اور بھرے دربار میں اس کلمہ حق کی تجلی ہوئی جو اللہ نے قرآن میں فرمایا، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، کہ حق آیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل کو مٹنا ہی تھا۔ تو سامعین کرام، جو لوگ، جو شخص جو حق پر ڈٹے رہتے ہیں، ایک وقت ایسا آتا ہے اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے درجے اور مرتبے اور ان لوگوں کی باتوں کو اللہ تبارک و تعالی نہ صرف اہمیت دیتا ہے بلکہ ان کو فضیلت اور مراتب بھی ان کے بلند فرماتا ہے۔ تو یہ ایک مختصر سا نمرود اور حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ السلام کا جو مناظرہ ہوا وہ آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ آگے چل کر آپ کی خدمت میں جو ایک ویڈیو نمرود کا خاتمہ کیسے ہوا وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسے یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔